फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, फांसी दो, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे तकबीर। है कौले खुदा है कौले नबी, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राजा शकील, आप देख रहे हैं द चनाब टाइम। नाजरीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ जिला डोडा के तहसील कहरा के अंदर, और जिस जगह मैं खड़ा हूँ ये तहसील कहरा का हेडक्वार्टर है। यहाँ पर काफ़ी लोग जो है मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मौजूद है मेरे साथ। आपने बखूबी सुना होगा सोशल मीडिया पे एक खबर वायरल हो रही है, एक न्यूज़ वायरल हो रही है। एक मलून जिसका नाम वसीम रिजवी है, उसने नाउज़ बिल्लाह कुरान पाक की 26 आयतों के लिए इंडिया के सुप्रीम कोर्ट के अंदर यानी अर्जी दायर की है कि इन आयतों को तब्दील किया जाए, इन आयतों को रिमूव किया जाए। नाजरीन, यहाँ पे इसी मौजू पर, इसी मुद्दे पे हमारे साथ बात करने के लिए जुड़े हैं मुफ्ती परवेज साहब, जो कि कहरा के रहने वाले हैं। इनसे हम बात करेंगे कि उस मलून ने इस बारे में कहा है, आपके क्या ख्यालात हैं इसके बारे में। फांसी दो, फांसी दो, वसीम को फांसी दो, कुरान के गुस्ताख को फांसी दो, फांसी दो। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, आप बखूबी जानते हैं चंद दिन पहले एक मलऊन शख्स, एक लानती शख्स जिनका नाम लेना मैं अपनी ज़ुबान पर गवारा नहीं करता हूँ, लेकिन मजबूरन आप लोगों की जानकारी के लिए उस मलऊन का नाम वसीम रिजवी है। वो चंद दिन पहले उसकी दिमाग में खबासत, नजासत और वो कुफ्र और इल्हाद भरा हुआ है, और वो उसी जहन को लेके जाता है कि नाउज़ुबिल्लाह कुरान पाक की 26 आयतें ऐसी हैं कि जो दुनिया के अंदर दहशत गर्दी की तालीम देती है। उस मलऊन शख्स वो चीज़ें लेके सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है, लेकिन मैं आप हजरात को इस मीडिया के वसासत से बताना चाहता हूं कि ये मलऊन शख्स वो है कि जो दुनिया के अंदर खुसूसन इस मुल्क के भाईचारे को सबोताज करना चाहता है, इस मुल्क की यकजहती को पारा पारा करना चाहता है। कुरान तो वो किताब है कि जिसने दुनिया के अंदर अमन और शांति का पैगाम दिया है। कुरान तो वो किताब है कि 1400 साल पहले जो कत्लो गारत गिरी, खून रेजी, फितना फसाद अरब ममालिक में होता था, कुरान के उतरने से वो फितनो फसाद, वो खूनो खराबी सारा का सारा बंद हो गया। कुरान तो यहाँ तक की तालीम देता है कि ज़मीन पर रेंगने वाली चोंटी उसको भी अपनी पाँवों के नीचे मत मसलो, वो भी जुर्म है। कुरान दहशत गर्दी कैसे सिखाता है, लेकिन असल में दहशत गर्दियत उसकी जहन है। वो नहीं चाहता है कि इस मुल्क में अमन रहे, वो नहीं चाहता है यहाँ की यकजहती और भाईचारा कायम और दायम रहे। उसने पूरी आलम के मुसलमानों के दिलों को मजरू और ज़ख्मी किया है। इसलिए हम इस मीडिया की वसासत से इस मुल्क के ऐवानों में बैठे हुए हुक्मरानों से ये गुजारिश करते हैं कि अगर आपको मुसलमानों के जज्बात का पासो लिहाज है तो इस मलऊन शख्स को इस मुल्क की धरती पर रहने का हक नहीं है, बल्कि इसको सरेआम फांसी पर लटका दिया जाए ताकि पूरी दुनिया उसके इस मंजर को देखे, उस खबीज जिस्म को देखे, उस खबीज जिस्म को थूके। इसलिए हम फांसी से कम किसी भी सज़ा पर मुतमईन और राज़ी नहीं है। यही हमारा पैगाम है इस मुल्क के ऐवानों में बैठे हुक्मरानों के लिए, बस ये हमारा पैगाम है। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। फांसी दो, फांसी दो, दीन के गद्दारों को फांसी दो, फांसी दो। तो नाजरीन, आपने मुफ्ती साहब की ज़बानी सुना कि वो मलून जो है ना ही कोई आलिम है, ना ही किसी मजहब से ताल्लुक़ रखने वाला है, क्योंकि वो शिया बरादरी से ताल्लुक़ रखता था, उन्होंने भी उसको दफा किया हुआ है। इसी मौजू पर हमारे साथ और भी शख्स जुड़े हुए हैं। कहरा से मोहसिन जवाल जो सोशल एक्टिविस्ट है, ये भी, क्या आप क्या कहना चाहते हैं इसको लेके?
سب سے پہلے تمام سننے والوں کو السلام علیکم. آج کا جو مسئلہ تھا آپ نے دیکھا, جو ہم نے پرامن پروٹیسٹ کیا. ایک یہ وسیم رضوی, یہ جو یو پی کے رہنے والے ہیں, انہوں نے ایک یاچیکا دائر کی ہے اچ نیالے میں, سپریم کورٹ میں. انہوں نے جو یاچیکا دائر کی ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ قرآن کی 26 آیتیں ہیں جو ہمیں مطلب ٹیررزم کی اور لے کے جاتی ہے. آپ نے قرآن پڑھا ہے, پورے قرآن کو ٹرانسلیٹ کر کے پڑھے. قرآن کہیں بھی کسی مذہب کو قتل کرنا نہیں بتاتا, کسی اور مذہب کو نیچا دکھانا نہیں بتاتا. قرآن میں صاف صاف بیان کیا ہوا ہے, ہر مذہب کے رہنے والے کو تمہارے ملک میں جو بھی رہتا ہے تم اس کی عزت کرو. اور ہم اپنے ملک کے قانون کی عزت کرتے ہیں. ہم سڑکوں پہ آئے, ہم نے ٹریفک کو بھی ون سائڈ والنٹیئرلی, ہم نے ٹریفک کو ون سائڈ مطلب رن کر رہی تھی ٹریفک ون سائڈ, ایک سائڈ ہم نے پروٹیسٹ کیا. ابھی آپ گلے کے حالات بھی دیکھ سکتے ہیں. تو ایک جنون تھا مسلمانوں میں, لیکن ہندوستان کا مسلمان اتنا گرا نہیں ہے کہ وہ دنگے فساد پہ اتر آئے. ہم آج بھی ہندوستان کے اس سپریم کورٹ میں بھروسہ رکھتے ہیں. اگر ہم بھروسہ نہیں رکھتے تو ہم ہندوستان میں نہیں رہتے. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہاں پہ مسلمان اقلیت میں ہے, چاہے کوئی اقلیت میں ہو یا نہیں ہو, بڑی چیز ہوتا ہے ان کا بڑا ذہن ہونا. اور ہندوستان کے مسلمانوں کا بہت بڑا ذہن ہے. ہمارا دارالعلوم دیوبند, وہاں کا فتویٰ پورے دنیا میں چلتا ہے. تو ہندوستان میں اس وقت دینی اعتبار سے سب سے بڑا جو مدرسہ ہے وہ دارالعلوم دیوبند ہے. ندوہ میں ہمارا مدرسہ ہے. تو مسلمان کبھی ایسا چاہے گا ہی نہیں کہ کسی کو تکلیف پہنچے. جو رضوی ہے وہ نہ ہندو ہے, نہ مسلمان ہے, نہ شیعہ ہے, نہ سنی ہے, نہ سکھ ہے, نہ عیسائی ہے. وہ ایک شیطان ہے. وہ ہندوستان کی برادری کو توڑنا چاہتا ہے. اور مجھے اپنے ملک پہ بھروسہ ہے کہ اس کو پھانسی دی جائے گی. کل کو کوئی بھی انسان اتنی جرت نہ کرے کہ کسی کی دھارمک کتاب پہ وہ انگلی اٹھائے. اس سے ہمارے سامپردائک جو دنگے ہوتے ہیں, جن کو ہم ریلیجس رائٹس کہتے ہیں, وہ یہاں پہ کھڑے ہو جائیں گے. اور ہمارے نوجوان بالکل شانتی میں مطلب وہ بھروسہ رکھتے ہیں, وہ اس چیز میں بھروسہ مطلب فتنے فساد میں بھروسہ نہیں رکھتے ہیں. اور ہمیں امید ہے کہ آنے والے 2 یا 4 دن میں سپریم کورٹ اس پہ بہت بڑا فیصلہ سنائے گی اور وسیم رضوی کو پھانسی ہوگی. اور ہم آپ کے شکر گزار ہیں, آپ نے یہ پورا کور کیا پروٹیسٹ, اور ہماری بات آگے تک جائے گی. ہم 6 یا 7 دن پھر سے, اگر نہیں ہوتا اس پہ کچھ, ہم پھر ایک پرامن پروٹیسٹ کریں گے جب تک وسیم رضوی کو اس ملک سے باہر نہیں پھینک دیا جاتا ہے. اس کو پورے دنیا میں رہنے کا حق نہیں. جو انسان گندا ہے وہ ہندوستان میں بھی نہیں رہ سکتا, وہ پاکستان میں بھی نہیں رہ سکتا, وہ قزاقستان میں بھی نہیں رہ سکتا. جو بارڈرز ہوتے ہیں, جو بندشیں ہوتی ہے, وہ انسان کی ہوتی ہے. ہمارا مذہب اتنا وسیع ہے, اس میں کوئی بندش نہیں ہے, کسی انسانیت کو چوٹ نہیں پہنچانی. ہر مسلمان کو چاہیے کہ جو قرآن میں لکھا اس کا ترجمہ کریں. 1 منٹ میں جذباتی ہونا یہ بہت غلط بات ہے. اسلام بالکل ٹیررزم نہیں سکھاتا ہے. اسلام ہر جگہ ٹیررزم کے خلاف ہے. اور جہاد کو جو لوگ ٹیررزم کہتے ہیں, جہاد کچھ اور ہے اور ٹیررزم کچھ اور ہے. انشاءاللہ جیسے ہی موقع ملے گا میں آپ کے سامنے کبھی اور بھی یہ بیان کروں گا. شکریہ. جی آپ کا بہت بہت شکریہ. پھانسی دو